आज हम अपना सर उठाकर इस आजादी को मना रहे हैं। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग ने इन हालात में फैसला किया कि हम हफ्ता आजादी मनाएंगे। हम मुत्तहिद कौम और फाते पाकिस्तान के नाम से ये तकरीबात करेंगे। मैं पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के तमाम मुंतज़मीन और तमाम जिम्मेदारान का मशकूर हूँ कि जिन्होंने पूरे पाकिस्तान में इस तरह की तकरीब मुनक़्क़द की और अपनी कौम को मुत्तहिद करते हुए साथ लेके पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम बुलंद किया, पाकिस्तान का फख्र बुलंद किया, पाकिस्तान के लिए दुनिया में एक बेहतर आवाज बनकर आ गया। मैं इस हाल में भी मौजूद लोगों का और इस इंतजामिया का जिन्होंने ये तकरीब मनाई, खुसूसी तौर पर एहसन तारड़ साहब, हमीदुल हसन साहब जो कि पंजाब के सदर हैं, उनका भी, और इस हाल में मौजूद सिक्योरिटी के मुलाजमीन और दीगर तमाम शोबा है जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले तमाम लोगों का मशकूर हूँ कि जो इस प्रोग्राम को मुनक़्क़द करने में जिन्होंने मदद की। मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि दुनिया में कमजोर की कोई आवाज नहीं बनता। दुनिया में जब आप ताकत में ना हो और जब आप ताकत का आधार ना करें उस वक्त तक आपकी आवाज नहीं सुनता। आपने देखा कि लोग और खुसूसी तौर पर हिंदुस्तान हमें कहता था कि इनके पास तो खाने को रोटी नहीं आई, ये क्या मुकाबला करेंगे। फिर आपने देखा कि वही पाकिस्तान जब उसने उनको धूल चिटा दी, ये चंद दिनों के बाद चंद मिनटों की लड़ाई थी और उन चंद मिनटों में आपने देखा कि पूरी दुनिया का नक्शा बदल गया। पूरी दुनिया की हमायत आपकी हमायत साथ मिल गई। वही ट्रंप जो पाकिस्तान को हमेशा धमकियां देता था, आज पाकिस्तान का नाम लेने के बगैर किसी तकरीब में नहीं जाता। आज मोदी को रिस्वा करने के अलावा कुफ्त नहीं करता। उसकी वजह ये थी कि पूरी कौम ने मुत्तहिद होकर अफवाज पाकिस्तान का साथ दिया। हमारी अफवाज ने हिंदुस्तान को बता दिया कि हम अपनी आजादी की कीमत, हर तरह की कीमत अदा करने के लिए तैयार हैं, झुकने के लिए तैयार हैं। हमने 1947 में आजादी हासिल की, एक लंबा सफर तय किया, लेकर हमारे हुक्मरानों की बदअमानियों की वजह से हमारे मुल्क में निजाम बेहतर ना हो सका। आज भी निजाम अदल उसी तरह फरसूदा है, आज भी लोगों को तालीम नहीं है मिलती, आज भी लोगों के सेहत के मसाइल उसी तरह हैं, आज भी गुर्बत छाई हुई है। मैं हुक्मरान जमातों से कहता हूँ जो हुकूमत में रही हैं या हुकूमत में हैं, खुदा के लिए इन लोगों की तरफ देखिए, इस मुल्क पे रहम खाइए, इस मुल्क को इस गर्दाब से निकालने के लिए कोशिश कीजिए। आए हम सब मिलकर इस मुल्क की बेहतरी और तरक्की के लिए काम करें। ये मुल्क है तो हम हैं, हमारी पहचान पाकिस्तान है। अगर पाकिस्तान के अलावा कोई बात होती तो आप देखते आज गजा की क्या हालात हैं। आज कश्मीर हर तरह की कुर्बानियां देने के बावजूद वहां उनके नौजवान पाबंद सलासल हैं, उठा लिए जाते हैं, औरतों की हिस्सेदारी होती है। तो इसके लिए आजादी की नेमत को समझने के लिए हमें कश्मीर और फलस्तीन को देखना होगा। इसलिए इस नेमत को देखिए, इसकी कदर कीजिए और इस मुल्क और अपने अदारों का तहफ़्फ़ुज़ कीजिए, अपने अदारों का साथ दीजिए, इस मुल्क का साथ दीजिए और इस मुल्क के लिए काम कीजिए। आज हमने, मैं खुसूसी तौर पर हुकूमत से कहता हूं कि अपनी इन बदअमालियों से बाज आ जाए, इस मुल्क के लिए सोचे, इस मुल्क के अवाम के लिए काम करे, विक्टिमाइजेशन को बंद करे, मुखालफिन को बर्दाश्त करे और मुखालिफ सियासी जमातों, दूसरी सियासी जमातों के साथ ये जो झंडे उतारना, उनके कैंप को उखाड़ना और इस तरह की बात है, इसको बंद करें। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग अल्लाह के फजल से इस मुल्क में वो सियासी कुव्वत है जो इस मुल्क के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार है और हर वक्त इस मुल्क के दफा के लिए भी तैयार है। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग अल्लाह के फजल से हमने जो मुल्क हासिल किया, मुल्क आजादी हासिल कर ली, अब हम अल्लाह के फजल से निज़ाम अदल में भी वो तब्दीलियां लाएंगे ताकि आम आदमी को इंसाफ मिल सके।
ہم نظام تعلیم کو بہتر کریں گے تاکہ اس ملک میں وہ نظام تعلیم ہو تاکہ ہر بچہ اسکول جائے اور تعلیم حاصل کرے اور بہتر روزگار حاصل کرے اور اس ملک کے لیے اپنے خاندان کے لیے مفید ہو۔ آج اس ملک میں جو غربت کے مسائل ہیں وہ اس وقت تک حل نہیں ہو سکتے جب تک اس ملک میں وہ نظام جو اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سود سے پاک معیشت کا دیا تھا جب تک اس پر عمل درآمد نہ ہو۔ ہمیں اس سودی معیشت سے چھٹکارا حاصل کرنا ہوگا، اس سے آزادی حاصل کرنا ہوگی، پھر یہ ملک ترقی کر سکے گا۔ پاکستان اللہ کے فضل سے دنیا کے نقشے پر قائم ہے، تا قیامت قائم رہے گا۔ آج میں ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں، پوری دنیا یہ میری بات سن لے، اسرائیل کو تسلیم کرنا قائد اعظم محمد علی جناح کے افکار اور ان کے خیالات اور ان کے ویژن کی خلاف ورزی ہوگی۔ اس لیے ہم ایسا نہیں کرنے دیں گے۔ پاکستان اللہ کے فضل سے اس دنیا میں تابندہ ستارے کی طرح چمکتا رہے گا اور ہم قائد اعظم کے ان افکار ان خیالات کا تحفظ بھی کریں گے اور اس ملک میں ترقی کے لیے کام کریں گے، اس ملک میں لوگوں کی آزادیوں کے لیے کام کریں گے، اس ملک میں بہتری کے لیے کام کریں گے، اس میں بہتر نظام انصاف کے لیے کام کریں گے، اس ملک کے عوام کو سہولت دینے کے لیے کام کریں گے۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا بنیادی جو نظریہ ہے وہ نظریہ پاک، ہم کہتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے جس طرح لوگوں کو مختلف لسانی اعتبار سے مختلف تھے، علاقائی اعتبار سے مختلف تھے، انہوں نے نظریہ پاکستان پر اکٹھا کیا، کہا کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو پوری قوم اکٹھی ہو گئی۔ آج بھی ہم اسی نظریے پہ اکٹھے ہیں، اسی نظریے پہ لوگوں کو اکٹھا کر کے اس ملک کی ترقی کے لیے کام کریں گے۔ اور میں کہتا ہوں کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ ایک لوگوں کے لیے بہتری کی جماعت ہے۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ ایک ایسی جماعت ہے جو لوگوں کو ہر میدان میں سہولت دیتی ہے، ہر میدان میں لوگوں کا ساتھ ہوتی ہے، ہر حالات میں لوگوں کے بہتری کے لیے کام کرتی ہے۔ اس لیے پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا بنیادی نظریہ ہی خدمت انسانیت ہے۔ ہم اللہ کے فضل سے اپنی خدمت کے ذریعے، ہم اپنے ویژن کے ذریعے اور نظریہ پاکستان کی حفاظت کے تحت اس ملک میں عوام کو بھی اکٹھا کریں گے، اس ملک میں بہتر نظام لائیں گے، بہتر نظام انصاف قائم کریں گے، اور اللہ تعالیٰ اس ملک میں جو عوام ہیں ان کی حفاظت فرمائے اور اس عوام کو بہتر مستقبل دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے۔ پاکستان انشاءاللہ العزیز اس ملک میں ترقی کرے گا اور یہ پوری پاکستان کا مطلب کیا؟ اور یہ پاکستان آپ دیکھیں گے اللہ کے فضل سے یہ پوری مسلم دنیا کا لیڈر ہوگا اور پوری مسلم دنیا کی قیادت کرے گا اللہ کے فضل سے۔ ہم پاکستانی ہیں، ہم اللہ کے فضل سے اس ملک کو اس حد تک لے کے جائیں گے تاکہ دنیا دشمن اس کا نام لے کر خوف میں آ جائے اور محبت کرنے والے اس کا نام لے کر خوشی سے جھوم اٹھیں۔ پاکستان اللہ کے فضل سے آگے بڑھے گا، ہم سب مل کر اس ملک کے لیے کام کریں اور آج ایک نعرہ لگائیں کہ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان